बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, एंड टेस्ट स्मार्ट की जानिब से आप सबको अपने चैनल में खुशामदीद कहता हूँ। दोस्तों, हमने 300 इंग्लिश ईडियम्स एंड फ्रेजेस का जो सिलसिला शुरू किया हुआ है, उसी सिलसिले में पार्ट नंबर 5 अपलोड कर लेते हैं। 4 पार्ट्स ऑलरेडी हो चुके हैं। आज पार्ट नंबर 5, क्वेश्चन नंबर 81 से 100 तक। तो चलिए शुरू करते हैं क्वेश्चन नंबर 81 से। क्वेश्चन नंबर 81 देखिए दोस्तों, बर्न द कैंडल्स एट बोथ एंड्स। मोमबत्ती को दोनों साइड से जलाना, जिसका मतलब कि बहुत ज्यादा एनर्जी खर्च करना, बहुत ज्यादा मेहनत करना, दिन रात मेहनत करना, पूरी रात मेहनत करना। ऑप्शन डी इसमें करेक्ट ऑप्शन है। यूज अप टू मच एनर्जी, ऑप्शन डी। क्वेश्चन नंबर 82, टू कट द गॉर्डियन नॉट। टू कट द गॉर्डियन नॉट, इसका मतलब है कि कोई भी मुश्किल मसले को हल कर देना। टू सॉल्व अ डिफिकल्टी, ऑप्शन बी इज द करेक्ट ऑप्शन। क्वेश्चन नंबर 83, ये क्वेश्चन बार बार पेपर में आ रहा है। फेस द म्यूजिक। फेस द म्यूजिक का मतलब है कि अपने किए का सजा खुद भुगतना। आप जो कुछ कर रहे हैं तो उसका रिवॉर्ड, चाहे अच्छाई कर रहे हैं तो अच्छा मिलेगा, बुराई कर रहे हैं तो उसका अंजाम बुरा होगा। तो देखिए ऑप्शन सी को, फेस द कॉन्सिक्वेंस ऑफ वंस एक्शन। अपने अमल के कॉन्सिक्वेंस, उसका जो रिवार्ड होगा, आखिरी अंजाम होता है, उसको पेश करना। ऑप्शन सी करेक्ट है। क्वेश्चन नंबर 84 कहते हैं कि टू लेट द कैट आउट ऑफ द बैग। बैग में एक बैग है, उसमें जो भी है किसी को पता नहीं, तो उसको में से बिल्ली को निकाल देना, तो राज को अफशा कर देना। इसके मानी हो गए कोई भी राज है तो उसको रिवील कर देना। ऑप्शन डी, टू रिवील अ सीक्रेट। क्वेश्चन नंबर 85 देखे, लाफ ऑफ वंस स्लीव। स्लीव हस्तीनों को कहते हैं, यानी खामोशी से हंसना। टू लाफ सीक्रेटली, ऑप्शन सी है। क्वेश्चन नंबर 86, किक अप अ रो। किक अप अ रो, किक अप अ रो की मानी है बहुत ज्यादा शोर मचाना। मेक अ ग्रेट नॉइज। क्वेश्चन नंबर 87, हश मनी। हश के मानी किसी को खामोश कर देना। हश, खामोश। तो यहां मतलब है कि हश मनी किसी को पैसे देकर खामोश कर देना। ठीक है, यहां पर ऑप्शन डी, नॉइजलेसली। नॉइजलेसली विदाउट साउंड। और क्वेश्चन नंबर 88 देखे, हिट द नेल ऑन द हेड। ये तो इजी है कि हर काम को अपने वक्त पर करना। टू डू द राइट थिंग, ऑप्शन बी है। क्वेश्चन 89 देखे, कांट सी द वुड फॉर द ट्रीज। कांट सी द वुड फॉर द ट्रीज, अनेबल टू सी द मेन पॉइंट, ऑप्शन सी। और क्वेश्चन नंबर 90, गो द होल हग। HOG, और इसके मानी है टू डू थारोली, पूरी, मुकम्मल। 91 देखे, टेक द बुल बाय द हॉर्न्स। बैल को सींगों से पकड़ना, मुश्किल काम कर देना।
grapple with difficulty, مشکل کے ساتھ سامنا کرنا. آپشن سی ہے. 92 throw out of gear. throw out of gear کسی کو ڈسٹرب کر دینا, کسی کو روک دینا. ہینڈر, ڈسٹرب. آپشن بی ہے. 93 نمبر دے کے ٹو اینڈ فرو. ٹو اینڈ فرو کی معنی ہے بیک اینڈ فورتھ. اور 94 ٹال ٹاک. ٹال ٹاک کے معنی شیخی خوری, یعنی ایگزاجریشن کرنا, بڑا چڑھا کر بات کو بتانا, اصل میں کچھ اور اس کو زیادہ بڑا چڑھا کر بتا دینا. تو اس کا مطلب ہو گیا آپشن بی بوسٹ فل ٹاک, ایگزاجریشن. آپشن بی. کویشچن نمبر 95 ٹو بلڈ دا کیٹ. ٹو بلڈ دا کیٹ کے مطلب ہے کسی مشکل پر قابو پانا. ٹو انڈر ٹیک اے ڈیفیکلٹ جاب. اور کویشچن نمبر 96 ٹو بی انڈر کلاؤڈ. ٹو بی انڈر کلاؤڈ کا مطلب ہے مشکوک ہونا. آپشن ڈی ٹو بی انڈر سسپیشن, مشکوک ہونا. اور کویشچن نمبر 97 دیکھیں. 97 ٹو کاسٹ اے سلر اپان. سلر کے معنی بدنامی. ٹو کاسٹ اے سلر اپان, تو اس کا معنی ہو گیا ٹو گیٹ ریڈ آف. آپشن ڈی دیکھیں. ٹو برنگ ان ٹو ڈس ریپیوٹ, بدنامی. آپشن ڈی کریکٹ ہے. کویشچن نمبر 98 دیکھیں. یہ کویشچن بھی بار بار پیپر میں آ رہا ہے. تھرو آف دا اسپونجی. تھرو آف دا اسپونجی, تو اس کا مطلب ہے کہ شکست کو تسلیم کر دینا, کوشش کو چھوڑ دینا. تو اس کا ہو گیا آپشن سی دیکھیں. ابنڈن دا اسٹرگل, کوشش چھوڑ دینا, ترک کر دینا. آپشن سی ہے. اور کویشچن نمبر 99 دیکھیں. تھرو ڈسٹ ان ٹو ونس آئیز, کسی کے آنکھوں میں ڈسٹ, دھواں ڈالنا. تو کسی کو مس لیڈ کر دینا یا دھوکہ دینا. آپشن بی ٹو مس لیڈ اور ڈیسیو سم ون. آج کا آخری کویشچن دیکھیں. ٹو گیو وینڈ ٹو, وینڈ کی معنی راستہ. آپشن اے ٹو الاؤ ٹو فلو فورتھ, آگے جانے دینا. آپشن اے. تو یہ تو دوستوں پارٹ نمبر 5. 100 کویشچن ہو گئے اور 200 رہتے ہیں. ویڈیو کو لائک اور شیئر لازمی کریں. تھینک یو فار واچنگ.